बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अल्लाह तबारक व ताला सूरतुल इमरान में इरशाद फरमाता है, और बेशक अल्लाह ताला का पहला घर जो लोगों के लिए मुकर्रर किया गया वो मक्का में है, जो सारी दुनिया के लिए बरकत वाला और हिदायत वाला है। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे पहले अल्लाह तबारक व ताला ने अपने घर खाना काबा को किस तरह और कब बनाया? क्या ये बात सच है कि खाना काबा को अल्लाह ताला ने पैदा किया? और खाना काबा की तामीर सबसे पहले किसने की, यानी खाना काबा को सबसे पहले किसने बनाया? और खाना काबा का हज और तवाफ करने वाले सबसे पहले कौन लोग थे? और अभी जो काबा शरीफ है उसको बनाए हुए कितने 100 साल गुजर गए? और खाना काबा को अब तक कितनी बार तामीर किया जा चुका है? प्यारे दोस्तों, इन सारे सवालों के जवाबात हम आपको कुरान और हदीस की रोशनी में बताएंगे, लिहाजा वीडियो को एंड तक देखिएगा। प्यारे दोस्तों, खाना काबा एक ऐसी मुकद्दस जगह है जिसको देखने के लिए हर मुसलमान तड़पता है और जिसका तवाफ करने के लिए हर मुसलमान का दिल बेचैन रहता है। प्यारे दोस्तों, अभी का जो खाना काबा है वो 404 साल पुराना है। खाना काबा को अब तक 10 बार बनाया जा चुका है। खाना काबा की पहली तामीर हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 2000 साल पहले हुई और खाना काबा को सबसे पहले अल्लाह के हुक्म से फरिश्तों ने बनाया। जिस तरह किताब में लिखा है कि अल्लाह ताला से फरिश्तों ने कहा कि इंसान पैदाइश के बाद जमीन पर झगड़ा फसाद करेगा और बहुत खून खराबा होगा, जिस पर अल्लाह पाक ने फरमाया कि जो कुछ मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। फरिश्ते जो सोचने लगे कि अल्लाह ताला हमसे नाराज हो गया है, उस वक्त फरिश्तों ने अल्लाह तबारक व ताला को राजी करने के लिए अल्लाह ताला के अर्श के नीचे तवाफ करने लगे और अल्लाह ताला की तस्वीर बयान करने लगे। तो अल्लाह तबारक व ताला ने उन पर रहमत फरमाई और अपने अर्श के नीचे खूबसूरत और हुस्नो जमाल वाला घर तामीर किया, और ये घर फरिश्तों के बीच बैतुल मामूर के नाम से जाना गया। जिस तरह अल्लाह ताला सूरह तूर में बैतुल मामूर का जिक्र फरमाता है। प्यारे दोस्तों, बैतुल मामूर फरिश्तों का काबा है और ये 7वें आसमान में काबा शरीफ के बिल्कुल ऊपर है। फरिश्तों के बीच बैतुल मामूर की ऐसी अहमियत है जैसे जमीन पर काबा शरीफ की अहमियत है। ये आसमान वालों का किबला है और हर रोज 70,000 फरिश्ते उसका तवाफ करते हैं और नमाज के लिए हाजिरी देते हैं। जो फरिश्ता एक बार बैतुल मामूर में तवाफ कर लेता है उसके बाद दोबारा उसको कभी मौका नहीं मिलता, बल्कि हर रोज नए 70,000 फरिश्ते बैतुल मामूर में हाजिरी देते हैं और अल्लाह तबारक व ताला की इबादत करते हैं। बुखारी शरीफ की हदीस है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बैतुल मामूर दिखाया गया। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने सबसे पहले फरिश्तों के लिए काबा बनाया जिसको बैतुल मामूर कहा जाता है। उसके बाद अल्लाह ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि जमीन पर इस बैतुल मामूर के जैसा मेरा घर बनाओ कि जमीन पर मेरे बंदे इस घर का तवाफ करें और मेरी इबादत करें। चुनाचे फरिश्तों ने अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म की तामील करते हुए सबसे पहले जमीन पर बैतुल्लाह शरीफ यानी काबा शरीफ की तामीर की और उसका तवाफ शुरू किया, और फरिश्तों ने ही सबसे पहले खाना काबा का हज किया। खाना काबा की दूसरी तामीर उस वक्त हुई जब अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करने के बाद जमीन पर उतारा। इस तरह जब आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में से जमीन पर तशरीफ लाए तो हजरत आदम ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज की, या रब्बुल आलमीन, मैं जहाँ से ना तो मलाइका की तस्बीह तस्बीह सुन सकता हूँ और ना ही कोई इबादत गाह देख सकता हूँ, जैसा कि आसमान में बैतुल मामूर को देखा करता था जिसके चारों तरफ फरिश्ते तवाफ किया करते थे। हजरत आदम की ये फरियाद सुनकर अल्लाह ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया कि जाओ, जहाँ पर हम निशान बताएं वहाँ काबा बनाकर उसके चारों तरफ तवाफ भी कर लो और उसकी तरफ मुंह करके नमाज भी अदा करो। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हजरत आदम अलैहिस्सलाम को गाइड करने के लिए भेजा गया। चुनाचे
چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے حکم پر حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ چل پڑے اور انہیں اس جگہ پر لائے جہاں سے زمین بنی تھی، یعنی جس جگہ پر سب سے پہلے زمین کی جاگ پیدا ہوئی تھی اور وہی جاگ پھیل کر پوری زمین بنی۔ اس جگہ پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنے پر کو زمین پر مارا تو ساتوں زمین میں خانہ کعبہ کی بنیاد ڈال دی، جن بنیادوں کو فرشتوں نے 5 پہاڑوں کے پتھروں سے بھرا اور ان بنیادوں پر چاروں طرف سے دیواریں کھڑی کر دی۔ جب دوسری دفعہ خانہ کعبہ بنایا جا رہا تھا تو اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت اما ہوا بھی شامل تھی۔ حضرت اما ہوا مٹی اٹھا کر لاتی اور حضرت آدم علیہ السلام خانہ کعبہ کو بناتے جاتے۔ جب خانہ کعبہ کی تعمیر کا کام مکمل ہو گیا تو پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو طواف کرنے کا حکم دیا اور ساتھ یہ فرمایا کہ آپ پہلے انسان ہیں اور یہ پہلا گھر ہے۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز ادا کیا کرتے۔ پیارے دوستو، آدم علیہ السلام کے بنانے کے بعد وقت کے ساتھ ساتھ خانہ کعبہ کی دیواریں بھی کمزور ہونے لگی تو حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے حضرت شیش علیہ السلام نے مٹی اور پتھر سے خانہ کعبہ کو تیسری بار بنایا۔ اب بات کرتے ہیں خانہ کعبہ کو چوتھی بار کس نے بنایا؟ تو دوستو، خانہ کعبہ کو چوتھی بار اس وقت بنایا گیا جب اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر طوفان کا عذاب بھیجا۔ طوفان نوح میں خانہ کعبہ کی عمارت غائب ہو گئی اور یہ جگہ صرف اونچی اور لال ٹیلے کی طرح رہ گئی تھی۔ اس طوفان کے بعد جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خانہ کعبہ بنانے کا حکم دیا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی حضرت بی بی حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو مکہ کی بنجر زمین اور پہاڑوں کے بیچ چھوڑ دیا۔ وہاں پر کوئی بھی انسانی آبادی کا نشان تک نہ تھا، نہ ہی خانہ کعبہ۔ خانہ کعبہ کی جگہ ایک لال رنگ کا ٹیلہ تھا۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی اور بچے کو چھوڑ کر اللہ کے حکم کے مطابق مکہ کی طرف پہلا سفر کیا۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے خاندان سے ملنے کے لیے فلسطین سے مکہ آئے تو حضرت اسماعیل کی قربانی کا واقعہ پیش آیا، اور تیسری بار جب حضرت ابراہیم علیہ السلام مکہ میں تشریف لائے تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شادی ہوئی۔ اس وقت حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو چکا تھا۔ چوتھی بار جب حضرت ابراہیم علیہ السلام مکہ میں تشریف لائے تو آپ کی ملاقات آپ کے بیٹے حضرت اسماعیل سے نہ ہوئی۔ پانچویں بار جب آپ علیہ السلام مکہ تشریف لائے تو اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کعبہ بنانے کا حکم دیا۔ حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے سے کہا کہ اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں اس کے گھر کی تعمیر کروں، تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے عرض کی، ضرور کیجئے، میں خدمت کے لیے حاضر ہوں۔ چنانچہ ایک روایات کے مطابق خانہ کعبہ کا نشان حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بتایا۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے خانہ کعبہ بنانا شروع کیا۔ جب کھدائی شروع کی تو پرانی بنیادیں دکھنے لگی جن کو حضرت آدم علیہ السلام نے بنایا تھا۔ پیارے دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حجر اسود جب جنت سے اتارا گیا تو وہ دودھ سے بھی زیادہ سفید تھا، پھر انسانوں کے گناہوں نے اسے کالا کر دیا۔ ایک اور روایات میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حجر اسود اور مقام ابراہیم جنت کے پتھروں میں سے 2 پتھر ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی نور کی روشنی کو بجھا دیا۔ اگر اللہ تعالیٰ ان کی نور کی روشنی کو نہ بجھاتا تو یہ ساری دنیا کو روشن کر دیتے۔ خانہ کعبہ کو 5ویں بار قوم عمالقہ نے اور 6ٹھی بار قبائل قریش نے بنایا۔ خانہ کعبہ کو 7ویں بار بنانے والے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاک خاندان میں سے ایک بزرگ ہیں۔ انہوں نے خانہ کعبہ کو نئے سرے سے بنانا شروع کیا اور ایک بے مثال پختہ عمارت بنائی۔ دوستو، خانہ کعبہ کو 8ویں بار بنانے کی ضرورت اس وقت پڑی جب قبیلہ قریش کی سرداری کے زمانے میں ایک زبردست سیلاب آیا جس سے خانہ کعبہ کی دیواریں بہت کمزور ہو گئی، جس تعمیر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس نے بھی شرکت فرمائی۔ خانہ کعبہ کو 9ویں بار اس
उस वक्त बनाया गया जब जजीदी फौज की पत्थरबारी की वजह से खाना काबा की दीवारें कमजोर हो गई, तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर ने बुनियादे इब्राहिमी पर खाना काबा को नए सिरे से बनाया गया। खाना काबा की 10वीं तामीर अब्दुल मुल्क हजाज बिन यूसुफ एक जालिम हुक्मरान था। खाना काबा को कुरैश वाली तामीर के मुताबिक बनाया। उसके दौर के बाद जब खलीफा हारून हुकूमत पर बैठा तो खाना काबा को गिराने का फैसला किया, तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर की तामीर के मुताबिक खाना काबा को तामीर करना चाहा, लेकिन इमाम अबू यूसुफ ने ये कहकर रोक दिया कि अगर यही तरीका कार रहा तो हर आने वाला मशहूर होने के लिए खाना काबा को गिराकर तामीर करवाया करेगा। फिर 1040 हिजरी में सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान मुराद बिन अहमद खान ने हिजरे असवद की जगह के अलावा सारी इमारत को बुनियादे हजाज के मुताबिक तामीर करवाया। इस तामीर का काम 6 महीने के अंदर मुकम्मल हुआ। उसने खाना काबा के अंदर संगे मरमर का पत्थर लगवाया और बाहर की दीवारें संगे मरमर की बनवाई और बहुत ही कीमती काले रंग का कपड़ा खाना काबा पर डाला गया जिस पर कलमा तैयबा लिखा हुआ है। इस तरह सल्तनत उस्मानिया की तामीर के बाद शाह फहद ने सन 1470 को नए सिरे से बनाने का काम शुरू किया और जो अभी खाना काबा है वो कमो पेश 404 साल पुरानी है, क्योंकि ये इमारत 1040 हिजरी में बनी और अब 1443 हिजरी है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला अपने बैतुल्ला शरीफ की बार बार जियारत नसीब फरमाए और हज्जे बैतुल्ला की सादत नसीब फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।